स्टूडेंट्स, आज हम थर्ड लेसन और फोर्थ लेसन के इम्पोर्टेंट पैराग्राफ आपसे डिस्कस करने लगे हैं। बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट पैराग्राफ है और वो कई दफ़ा बोर्ड में आ चुके हैं, तो इसलिए आपने सारे वीडियो ध्यान से देखनी है और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें ताकि जो नेक्स्ट इम्पोर्टेंट पैराग्राफ के वीडियोस हैं ट्रांसलेशन के हवाले से वो आप देख सकें। ये फर्स्ट ईयर और फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए, और इसको बहुत अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करें। अगर आपको कोई भी इससे रिलेटेड प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में आप हमें बता सकते हैं। डार्क दे वर एंड गोल्डन आइड, इसका फर्स्ट पैराग्राफ है नॉनसेंस, बेवकूफ़। मिस्टर बिटरिंग लुक्ड आउट ऑफ द विंडो, मिस्टर बिटरिंग ने खिड़की से बाहर देखा। वी आर क्लीन डिसेंट पीपल, हम साफ उम्दा लोग हैं। ही लुक्ड एट हिज चिल्ड्रन, उसने अपने बच्चों की तरफ देखा। ऑल डेड सिटीज़ हैव सम काइंड ऑफ घोस्ट इन देम, तमाम मुर्दा शहर अपने आप में कोई भूत रखते हैं। घोस्ट होता है भूत। मेमोरीज यादें, आई मीन मेरा मतलब है। ही स्टेयर्ड एट द हिल्स, उसने पहाड़ियों को घूरा। स्टेयर्ड होता है लुक स्टेडली, यानी मुस्तकिल देखते रहना। तो यू सी अ स्टेयर केस, तुम एक सीढ़ी देखते हो। एंड यू वंडर व्हाट द मार्शियन लुक लाइक क्लाइंबिंग इट, और तुम हैरान होते हो मरीखे इस पे चढ़ते हुए कैसे दिखाई देते होंगे। यू सी मार्शियन पेंटिंग्स, तुम मरीखी मुसव्वरी को देखते हो। एंड यू वंडर, और तुम हैरान होते हो, व्हाट द पेंटर वाज लाइक, कि मुसव्वर किस तरह का था। यू मेक अ लिटिल घोस्ट इन योर माइंड, तुम अपने जहन में एक छोटा सा भूत बनाते हो। अ मेमोरी, एक याद। इट्स क्वाइट नेचुरल, ये बिल्कुल फितरी है। इमेजिनेशन, तसव्वुरात। ही स्टॉप्ड, वो रुका। यू हैवंट बीन प्रोलिंग अप इन दोज ruins, तुम इन खंडरात में तो नहीं घूमते रहे हो। प्रोलिंग अप होता है वॉन्डरिंग, तो ruins खंडरात हैं, तो तुम इन खंडरात में तो नहीं घूमते रहे हो। हैव यू, क्या तुम घूमते रहे हो। तो नेक्स्ट पैराग्राफ है फॉर अ लॉन्ग टाइम, बहुत देर तक। देर वॉज ओनली द साउंड ऑफ द विंड इन द लेट आफ्टरनून, देर से दोपहर तक वहाँ सिर्फ हवा की आवाज़ थी। अलोन, अकेले। थॉट बिटरिंग, बिटरिंग ने सोचा। ओनली अ थाउजेंड्स ऑफ अस हेयर, हम में से सिर्फ 1,000 यहाँ है। नो वे बैक, वापसी का कोई रास्ता नहीं। नो वे, नो वे, कोई रास्ता नहीं, कोई रास्ता नहीं। स्वेट poured आउट फ्रॉम हिज फेस, उसके चेहरे से पसीना टपकने लगा। एंड हिज हैंड्स एंड हिज बॉडी, उसके हाथों और उसके जिस्म से। ही वॉज drenched इन द hotness ऑफ हिज fear, वो अपने खौफ की गर्मी में शराबूर हो गया। ड्रेंच्ड होता है वेट, यानी गीले हो जाना, शराबूर हो जाना। वो अपने खौफ की गर्मी में शराबूर हो गया। ही wanted टू स्ट्राइक लॉरा, क्राइड, रोती हुई लॉरा को मारना चाहता था। नो नहीं, यू आर लाइंग, तुम झूठ बोल रही हो। द रॉकेट्स विल कम बैक, रॉकेट वापस आएंगे। इंस्टेड, इसकी बजाय। ही स्ट्रोक्ड लॉरा's हेड, उसने लॉरा का सर मारा। अगेंस्ट हिम, अपने साथ, उसने अपने साथ लॉरा का सर मारा। एंड सेड, और कहा, द रॉकेट्स विल कम थ्रू, विल गेट थ्रू समडे, रॉकेट किसी न किसी दिन वापस ज़रूर आएंगे। नेक्स्ट है जी समर बर्न द कैनल्स ड्राई, मौसम गर्मा ने नहरों को जलाकर खुश्क कर दिया। समर मूव्ड लाइक फ्लेम अपॉन द मीडोज, मौसम गर्मा चरागाहों पे शोलों की तरह बरसा। इन द इट द एम्प्टी अर्थ सेटलमेंट, खाली ज़मीनी आबादी में। पेंटेड हाउसेस फ्लैक्ड, रंग किए हुए घरों का रंग उड़ गया। एंड पील्ड, और हल्का पड़ गया। रबर टायर्स अपॉन विच चिल्ड्रन हैड swung, रबर के टायर जिस पे बच्चे झूला झूलते थे। इन बैक यार्ड, पिछले सहन में। हंग सस्पेंडेड लाइक, वो लटका हुआ था जैसे कि। स्टॉप क्लॉक पेंडुलम, जैसे कि रुका हुआ घड़ी का पेंडुलम हो। इन द ब्लेजिंग एयर, जलती हवा में। तो रबर के टायर जिस पे बच्चे पिछले शहर में झूला झूलते थे ऐसे लटका हुआ था जैसे कि घड़ी का पेंडुलम जलती हुई हवा में रुका हो। नेक्स्ट स्टूडेंट्स, हम शुरू करने लगे हैं फोर्थ लेसन।
اس کے 4 پیراگراف بہت امپورٹنٹ ہے، ان کو اچھے سے آپ نے اس کے ٹرانسلیشن کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے۔ تھینک یو میم، بہت امپورٹنٹ لیسن ہے۔ سویٹ پاپڈ آؤٹ آن دا بوائز فیس، پسینہ لڑکے کے چہرے سے ٹپکنے لگا۔ اینڈ ہی بگین ٹو اسٹرگل، اور اس نے جدوجہد شروع کر دی۔ مسز جونز اسٹاپڈ، مسز جونز رکی۔ جرکڈ ہم راؤنڈ، جھٹکا دے کر۔ ان فرنٹ آف، اپنے سامنے لائیں، اسے جھٹکا دے کر اپنے سامنے لائیں۔ پٹ ہاف نیلسن اس نیک، اس کی گردن کے گرد کفلی لگائی، کفلی لگائی یعنی اپنے بازو کی گرفت میں لیا۔ اینڈ کنٹینیو ٹو ڈریگ ہم اپ دا اسٹریٹ، اور اسے گلی میں گھسیٹنا جاری رکھا۔ When he got to her door، جب وہ اپنے دروازے پہ پہنچی، she dragged the boy inside، اس نے لڑکے کو اندر کھینچا۔ down a hall، نیچے ایک ہال میں لے گئی۔ and to a large kitchenette furnished room at the rear of the house، اور گھر کے پچھلے حصے میں ایک بڑے بورچی خانے کی طرح سجے ہوئے کمرے میں لے گئے۔ کچنٹ فرنشڈ روم میں بورچی خانے کی طرح سجا ہوا کمرہ۔ She switched on the light، اس نے بتی جلائی۔ and left the door open، اور دروازہ کھلا چھوڑ دیا۔ The boy could hear other roomers، لڑکا دوسرے کمرے والوں کی آوازیں سن سکتا تھا۔ laughing and talking in the large house، ہنسنے اور باتیں کرنے کی اس بڑے گھر میں وہ دوسرے کمرے والوں کی آوازیں بھی سن سکتا تھا۔ some of their doors were open، ان میں سے کچھ دروازے کھلے ہوئے تھے۔ to بھی، ان میں سے کچھ دروازے کھلے بھی ہوئے تھے۔ so he knew، لہٰذا وہ جانتا تھا۔ he and the woman were not alone، وہ اور عورت اکیلے نہیں تھے۔ the woman still held him by the neck in the middle of her room، عورت نے ابھی بھی اسے کمرے کے درمیان میں گردن سے پکڑا ہوا تھا۔ نیکسٹ پیراگراف ہے 4th لیسن کا۔ the water was dripping from his face، پانی اس کے چہرے سے ٹپک رہا تھا۔ the boy looked at her، لڑکے نے اس کی طرف دیکھا۔ there was a long pause، وہاں پہ ایک لمبا وقفہ تھا۔ a very long pause، ایک بہت لمبا وقفہ۔ after he had dried his face، اپنے چہرے کو خشک کرنے کے بعد۔ and not knowing what else to do، اور نہ جانتے ہوئے کہ اس کے علاوہ کیا کرے۔ dried it again، اسے دوبارہ خشک کیا۔ the boy turned around، لڑکا واپس مڑا۔ wondering what next، حیران ہوتے ہوئے کہ آگے کیا ہوگا۔ the door was open، دروازہ کھلا تھا۔ he could make a dash for it down the hall، وہ باغ کے نیچے ہال میں جا سکتا تھا۔ ڈیش ہوتا ہے بھاگنا، رن۔ he could run، وہ بھاگ سکتا تھا۔ نیکسٹ پیراگراف ہے۔ in another corner of the room، کمرے کے دوسرے کونے میں behind a screen، پردے کے پیچھے was a gas plate and an ice box، ایک چولہا اور ایک فریج تھے۔ گیس پلیٹ سے مراد چولہا اسٹوو ہے، یعنی آئس بک فریج ہے۔ تو کمرے کے دوسرے کونے میں پردے کے پیچھے ایک چولہا اور ایک فریج تھی۔ مسز جونز got up، مسز جونز اٹھی۔ and went behind the screen، اور پردے کے پیچھے چلی۔ the woman did not watch the boy، عورت نے لڑکے کو نہیں دیکھا۔ to see، یہ دیکھنے کے لیے if he was going to run now، کہ آیا کہ وہ بھاگنے لگا ہے۔ nor did she watch her purse، نہ ہی اس نے اپنا پرس دیکھا۔ which she had left behind her on the day bed، جو وہ اپنے پیچھے صوفے پہ چھوڑ آئے تھے۔ تو ڈے بیڈ کا سینونیم ہوتا ہے couch یا صوفہ۔ but the boy took care to sit on the far side of the room، لیکن لڑکے نے کمرے میں دور ایک طرف بیٹھنے میں احتیاط کی۔ away from the پرس سے دور۔ where he thought، جہاں پہ اس نے سوچا۔ she could easily see him out of the corner of her eye، جہاں پہ وہ آسانی سے اپنی آنکھ کے کونے یعنی کن اکھیوں سے اسے آسانی سے دیکھ سکتی تھی۔ جہاں پہ اس نے سوچا اسے وہ کن اکھیوں سے آسانی سے دیکھ سکتی تھی۔ if she wanted to، اگر وہ چاہتی۔ he did not trust the woman، اس نے عورت پہ بھروسہ نہ کیا۔ not to trust him، کہ وہ اس پہ بھروسہ نہ کرے۔ and he did not want to be mistrusted now، اور اب وہ اپنا بھروسہ نہیں کھونا چاہتا تھا۔ تو اسٹوڈنٹ آج کا یہ لاسٹ پیراگراف ہے 4th لیسن کا۔ she heated some lima beans، اس نے کچھ لیمے کی پھلیوں کو گرم کیا۔ and beef، اور بڑے گوشت کو۔ she had in the ice box، جو اس کے پاس فریج میں تھا۔ اس نے اپنے فریج میں
بڑے ہوئے لیما بینس اور بڑے گوشت کو گرم کیا، میڈ دا کوکوا بنایا اینڈ سیٹ دا ٹیبل اور میز پہ رکھ دیا۔ دا وومن ڈڈ ناٹ آسک دا بوائے اینی تھنگ، عورت نے لڑکے سے کچھ بھی نہیں پوچھا، اباؤٹ ویئر ہی لیوڈ، اس بارے میں کہ وہ کہاں رہتا ہے، آر ہز فوکس، یا اس کے رشتہ داروں کے بارے میں۔ فوکس ہوتا ہے ریلیٹیوز، کلوز ریلیٹیوز، اور اینی تھنگ ایلس، یا کسی اور چیز کے بارے میں دیٹ وڈ امبیرس ہم، جو اسے پریشان کرے۔ انسٹیڈ، اس کی بجائے، ایز دے ایٹ، انہوں نے جیسے ہی کھایا، شی ٹولڈ ہم اباؤٹ ہر جاب ان اے ہوٹل بیوٹی شاپ، اس نے بناؤ سنگار کی دکان میں اپنی ملازمت کے بارے میں بتایا، دیٹ اسٹیڈ اوپن لیٹ، جو کہ دیر تک کھلی رہتی تھی۔ what the work was like، کام کس طرح کا تھا، and how all kinds of women came in and out، اور کیسے تمام قسم کی عورتیں آتی جاتی تھیں، blondes، سنہرے بالوں والی، red heads، سرخ بالوں والی، and Spanish، اور ہسپانوی۔ then she cut him half of a 10 cent cake، پھر اس نے اپنے 10 سینٹ کیک کا آدھا حصہ اسے کاٹ کر دیا۔